ज़कात फ़ित्रे के हवाले से चंद मुख्तसर अहकाम। ज़कात फ़ित्रा किन इंसानों पे, कौन कौन से लोगों पे वाजिब होता है? बालिग इंसान पे ज़कात फ़ित्रा वाजिब होगा, आकिल पे ज़कात फ़ित्रा वाजिब होगा। और इसी तरह फ़कीर पे ज़कात फ़ित्रा वाजिब नहीं है, साहिब इस्तिताअत, साहिब मुस्तती इंसान पे फ़ित्रा वाजिब होगा। और इसी तरह ग़ुलाम पे फ़ित्रा वाजिब नहीं है, आज़ाद पे फ़ित्रा वाजिब होगा। ये होंगे वो अशख़ास के जिन पे फ़ित्रा वाजिब होता है। अब थोड़ा-सा इनकी मज़ीद जो है वो तशरीह करता चलूँ। बालिग इंसान पे फ़ित्रा वाजिब होगा, गैर बालिग पे फ़ित्रा वाजिब नहीं है। यानी एक इंसान है, सिन बलूग अहकाम शरिया उस पे वाजिब हैं, उसके माताहत ज़ेर तकफ़ुल जितने भी लोग होंगे उन सब का फ़ित्रा देना उस पे वाजिब होगा। अब एक बच्चा है, जब तक उस पे अहकाम शरिया वाजिब नहीं है और उसका कोई कफ़ील भी नहीं है, यानी वो बच्चा खुद ही अपनी तरफ से कमाता है, खुद ही इधर-उधर से खाता है, कोई कफ़ील नहीं है, खुदा न ख़ास्ता कोई ऐसा बच्चा हो, वालिदैन नहीं है, भाई नहीं है, कोई नहीं है, बस अपना करता है। जब तक वो बालिग नहीं हुआ तब तक उसका अपना खुद का फ़ित्रा खुद के पैसों से देना वाजिब नहीं है। और इसी तरह आकिल इंसान पे फ़ित्रा वाजिब होगा। गैर आकिल इंसान पे फ़ित्रा वाजिब नहीं है। बाज़ औक़ात ये होता है कि इंसान बालिग तो हो जाता है लेकिन दीवाना होता है, मजनून, उस पे फ़ित्रा वाजिब नहीं है उस इंसान पे। उसके बाद आ जाते हैं मुस्तती इंसान पे, साहिब इस्तिताअत रखने वाले इंसान पे फ़ित्रा वाजिब होगा। फ़कीर पे फ़ित्रा वाजिब नहीं होगा, यानी बंदे के पास पैसा होना चाहिए या वो जिन्स होनी चाहिए कि जो फ़ित्रे के तौर पे वो देता है। ज़कात है और वाजिब है, अदा करनी वाजिब है। तो साहिब इस्तिताअत, साहिब मुस्तती इंसान पे फ़ित्रा और ज़कात फ़ित्रा वाजिब होगी। गैर मुस्तती फ़कीर पे फ़ित्रा वाजिब नहीं। अगर कोई शख्स चाँद के तलू ईद उल फ़ित्र के चाँद के तलू होने से पहले मुस्तती हो जाए, पहले फ़कीर था, जैसे ही चाँद तलू हुआ मुस्तती हो गया, तो अब उस पे फ़ित्रा देना, यानी पूरा साल वो फ़कीर रहा, लेकिन जैसे ही चाँद तलू हुआ तो वो मुस्तती हो गया, तो उस पे फ़ित्रा देना वाजिब होगा। अब आ जाते हैं इस तरफ कि फ़ित्रा किसको देना चाहिए, किसको नहीं देना चाहिए। फ़ित्रा गैर आदिल इंसान को दिया जा सकता है, कोई इंसान झूठ बोलता है तो दिया जा सकता है उसको फ़ित्रा, अदालत नहीं करता, नाप-तोल में अगर कोई ऊँच-नीच करता है तो दिया जा सकता है फ़ित्रा, लेकिन शराबी को, ज़ानी को और इसी तरह बेनमाज़ी को फ़ित्रा देना हराम है और उस फ़ित्रे को नहीं देना चाहिए। जब पता है कि ये मेरे पैसों से ज़िना करेगा माज़अल्लाह या शराब पिएगा, तो फ़ित्रा उनको नहीं देना चाहिए। और उस शख्स को भी फ़ित्रा नहीं देना चाहिए जो एलानिया गुनाह करता है, फ़ाख़राना गुनाह करता है, यानी अपने गुनाहों पे फ़ख्र करता है। वो एक मर्तबा थे ना हज़रत मूसा कलीमुल्लाह, अल्लाह के नबी, एलानिया गुनाह से याद आया एक छोटा-सा वाक़या। अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह से कलाम करने वाले हैं, बनो इसराइल के ऊपर मबूस किए गए, तो एक मर्तबा जा रहे थे अल्लाह से कलाम करने के लिए कोहितूर पे, तो रास्ते में देखा एक शख्स गिड़गिड़ा रहा है, सर को, पेशानी को सजदे में रख के गिड़गिड़ा रहा है, गिरिया कर रहा है, परवरदिगारा माफ़ कर दे, गलती हो गई, कोताहियाँ हो गई, माफ़ कर दे। एक दिन देखा वो ऐसे ही सजदे में सर को रख के गिरिया कर रहा है, पछतावा कर रहा है अपनी गलतियों का। तो एक दिन देखा, देखकर चले गए, दोबारा आए, दूसरे दिन दोबारा फिर जा रहे हैं कोहितूर पे, देखा वो शख्स फिर रास्ते पे पड़ा है, मुसल्ला बिछा के, सर सजदे में गिरा के, बहुत बड़ा आबिद है, माफिया मांगे जा रहा है। एक मर्तबा, दो मर्तबा, जब 5-6 मर्तबा हजरत मूसा ने उसको देखा ना, उस शख्स को, तो उसका कांधा हिला के पूछते हैं कि भाई इतना बड़ा तू इबादत गुजार है, सजदे कर रहा है, अल्लाह ने माफ कर दिया होगा। तो वो इबादत गुजार गिरिया करने लगा और कहने लगा कि नहीं नहीं, मैं बहुत बड़ा गुनाहगार हूँ, अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है, मेरे इतने ज्यादा गुनाह है, मुझे यकीन है मुझे माफ नहीं किया होगा। तो हजरत मूसा ने कहा कि भाई तू इतनी, कब से मैं देख रहा हूँ तुम तौबा किए जा रहा है, माफिया मांगे जा रहा है अल्लाह से, तो माफ कर दिया होगा अल्लाह ने? कहते हैं नहीं, वो अपने गुनाह गिनवाने लगा, वो गिरिया करने वाला आबिद शख्स गिनवाने लगा, नहीं नहीं नहीं, मैंने ये गुनाह किया, अल्लाह ने कहा माफ किया होगा, मैंने ये भी गुनाह किया, अल्लाह ने माफ नहीं किया, मैंने ये। तो उसने बैठे बैठे हजरत मूसा को कोई 30-40 अपने मोटे मोटे गुनाह गिनवा दिए कि मैंने ये गुनाह किए, अल्लाह ने कहा माफ किए होंगे। तो इसने कहा चलो अल्लाह तुम्हारे हाल पे रहम फरमाए, मैं अल्लाह से तुम्हारी जो है वो सिफारिश करूंगा, मुमकिन है माफ कर दे। हजरत मूसा कोई तूर पे गए, अब कोई तूर पे पहुंचे, कलाम हो रही, अल्लाह से हम कलाम हो रहे हैं, तो जहन में ये चीज, इस इंसान का जो है वो बख्शिश का मुतालबा घूम रहा था कि जो गिरिया कर रहा। तो इतने में जहन में घूमने वाले इंसान को खालिक लम यज़ाल ने देखा, पढ़ा, और पढ़ने के बाद कहा मूसा, जिस इंसान की तुम सिफारिश लेकर आए हो ना,
उस इंसान से जाकर कह दो मैं उसे पहले तो शायद माफ कर देता, लेकिन अब उस इंसान को कभी माफ नहीं करूंगा। परवरदिगारा आप क्यों नहीं माफ करेगा? आवाज रब्बुल इज्जत आई, मूसा पहले वो गिड़गिड़ा रहा था, रो रहा था, अपने गुनाहों की माफी मांग रहा था, तो मैं रहमान और रहीम और करीम जात था, मैं माफ कर देता, कर भी दिया था उसके गुनाह। लेकिन जब से उसने अपने गुनाह तुम्हें बतलाए हैं ना, उसके गुनाह राज थे मेरे और उसके दरमियान। उसके गुनाह जो थे ना वो सिर्फ मेरे और उसके दरमियान थे। उसकी जुर्रत कैसे हुई अपने गुनाहों को तुम्हें बतलाने की? जब से उसने अपने गुनाह तुम्हें बतलाए हैं, तब से मैंने ये तहैया किया है इस इंसान को कभी माफ नहीं करूंगा। इंसान जो गुनाह करता है ना तन्हाई में, वो इंसान और खुदा के दरमियान राज होता है, सिर होता है, उसको छुपाना चाहिए। हमारे नौजवान एलानिया कह रहे होते हैं, मैं उस लड़की से बात करता हूँ, उस पे व्हाट्सएप पे बात होती है, ये होता है वो होता है, तो एलानिया गुनाह करने वाले इंसान को ज़कात फितरा देना गुनाह है और हराम है, और एलानिया गुनाह करने वाले को खुदावंद मुताल माफ नहीं करता। जो गुनाह करने के बाद फखर करता है, गुनाह करने के बाद दोस्तों को बतलाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको माफ नहीं करता। अब आ जाते हैं कि बात चल रही थी कि किसको फितरा दिया जाए, तो बेनमाजी को नहीं देना चाहिए, जानी को नहीं देना चाहिए, शराबखोर को नहीं देना चाहिए, बाकी जो भी है उसको फितरा दिया जा सकता है, मुसलमान होना चाहिए। सैयद जो है वो गैर सैयद को फितरा दे सकता है, सैयद सैयद को भी दे सकता है फितरा, गैर सैयद को भी दे सकता है, लेकिन गैर सैयद का सैयद को फितरा देना हराम है और गुनाह है। अगर कोई इंसान ये इरादा करता है, अगर आपके इलाके में कोई गैर सैयद गरीब मुस्तहिक रहता भी है, तो चूंकि सदका होता है और हराम होता है, ज़कात होती है, तो गैर सैयद का सैयद को फितरा देना और सदका और ज़कात देना, सैयद का इस्तेमाल करना वो हराम है। बस सैयद सैयद ही को देगा, गैर सैयद को भी दे सकता है, लेकिन गैर सैयद सिर्फ गैर सैयद ही को देगा, सैयद को नहीं देगा। ये आ गए फितरे के मसारिफ। मस्जिद में दिया जा सकता है, मदारिस में दिया जा सकता है, कि जो मदारिस दीनिया हैं और जो मसाजिद जो है जिनमें ज़रूरत है, जहाँ पे ज़रूरत है, लेकिन बेहतर ये है इंसानों पे खर्च किया जाए। बेहतर ये है, औला ये है, सुन्नत मुअक्कदा यही है कि इंसानों पे खर्च किया जाए, दीवारों बिल्डिंगों पे खर्च ना किया जाए। उसके बाद ज़कात फ़ित्र के हवाले से कुछ मसाइल। सबसे पहला मसला तो अक्सर यही पूछा जाता है कि क़िबला साहब मैंने इफ्तारी तो दी है मस्जिद में, अब मेरे वो दी जाने वाली अफ्तारी से 100-150 बंदे ने रोजा अफ्तार कर लिया, जैसे ही रोजा अफ्तार किया इधर से ईद उल फित्र का चांद तलू हो गया, तो क्या 100-150 बंदों का मैं फितरा मेरे ऊपर वाजिब हो जाएगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अफ्तारी देने की सूरत में, मसाजिद में अफ्तारी देने की सूरत में, घर में अफ्तार पार्टी देने की सूरत में फितरा वाजिब नहीं होगा। फितरा कैसे वाजिब होगा? कि कोई शख्स आपके पास मेहमान बनकर आता है, शब गुजारी करता है, रात का खाना खाता है, ठहरता है, तब आप पे फितरा देना वाजिब होगा, मेहमान के सर से फितरा साकित हो जाएगा। अफ्तारी देने की सूरत में, अफ्तार पार्टी घर में देने की सूरत में फितरा वाजिब नहीं होगा। फितरा बाकायदा से वो मेहमान की जो शराइत है, उन शराइत पे पूरा उतरने के बाद, मेहमानी में आने के बाद मेजबान पे फितरा वाजिब होगा। उसके बाद मदारिस के बच्चे चूंकि मदरसे से खाते हैं, तो क्या प्रिंसिपल पे फितरा देना वाजिब है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। उन मदारिस के बच्चों के जो कफील हैं, जो वली हैं, सरपरस्त हैं, उन पे फितरा देना वाजिब होता है। और इसी तरह जिंदान के जो कैदी होते हैं, जेल के जो कैदी होते हैं, क्या उनका फितरा हुकूमत देगी, या जो सरपरस्त होगा उस जेल का या जिंदान का, वो उस पे देना वाजिब होगा, या जहां से खाना आता है उन कैदियों के लिए उन पे देना वाजिब? नहीं, बल्कि उनका फितरा भी सरपरस्ती देंगे, जेल उनका फितरा नहीं देगी, जिंदान उनका फितरा नहीं देगी। और इसी तरह फौजी जैसे ट्रेनिंग में होते हैं, तो उनका खाना भी हुकूमत दे रही होती है, तो या फौज में जो है उनका खाना हुकूमत दे रही होती है, तो क्या उनका फितरा हुकूमत पे वाजिब होगा? नहीं, बल्कि उन्हीं लोगों पे ही वाजिब होगा। अब आ जाते हैं कि एक लेबर की तरफ, या एक कंपनी की तरफ, या एक होटल की तरफ, जिनको के जो कंपनी होटल जो है या लेबर का जो मालिक है, वो अपनी लेबर को या कंपनी में काम करने वालों को खाना दे रहा है, या होटल में काम करने वालों को, पूरे स्टाफ को खाना दे रहा है, तो क्या उनका फितरा मालिक, होटल के मालिक या कंपनी के मालिक पे वाजिब होगा, या लेबर का जो सरपरस्त होगा उस पे अपनी लेबर को खाना खिलाना वाजिब होगा? तो यहाँ पर दो सूरतें निकलती हैं। पहली ये है कि जब इंसान किसी को जॉब दे रहा है, नौकरी पे रख रहा है, कंपनी रख रही है, होटल रख रहा है, नौकरी पे जॉब पे रख रहा है, तो अगर तो वो कहते हैं कि तुम्हें खाना तुम्हारी तनख्वाह से दिया जाएगा, तब उस पे वाजिब नहीं है कि कंपनी सारे मुलाजिमीन का जो है वो फितरा अदा करे। अगर ये शर्त है करारदाद में, कौलनामे में, नौकरी देने में शराइत जैसे होती हैं,
تو یہ شرط ہے کہ آپ کو کھانا آپ کی تنخواہ سے دیا جائے گا، تو کمپنی میں واجب نہیں ہے اس کا فطرہ دینا، چاہے جتنے بھی لوگ سٹاف کام کر رہا ہے، ہوٹل میں کام کر رہا ہے، لیبر کام کر رہی ہے، کہیں پر بھی گروپ کی صورت میں کام ہو رہا ہے، تو کھانا اگر تنخواہ میں سے دیا جا رہا ہے تب فطرہ دینا واجب نہیں ہے کمپنی کو، ہوٹل کو۔ لیکن اگر کھانا یہ سوچ کے دیا جا رہا ہے کہ یار مزدور ہیں بیچارے غریب ہیں، چلو کمپنی کا مالک اللہ ترسی کرتا ہے، ہوتے نہیں ہیں عموماً، اگر کوئی ایسا ہے بھی صحیح کہ اللہ ترسی کرتا ہے، اللہ ترسی کی بنا پہ کہ یار چلیں غریب ہے میں کھانا دے دیتا ہوں، یا پورا سال نہیں دیتا، ماہ مبارک رمضان کا اللہ ترسی کرتے ہوئے دے دیتا ہے کہ چلو مزدور ہیں، کما رہے ہیں، رزق حلال کما رہے ہیں، حق حلال کی روزی روٹی کے لیے آئے ہوئے ہیں، چلو ان کو تھوڑا ریلیف مل جائے گا اور میں کھانا دے دیتا ہوں۔ اللہ ترسی کی بنا پہ اگر کھانا کھلا رہا ہے، چاہے 1 مہینہ کھلا رہا ہے، 1 دن کھلا رہا ہے یا 1 سال کھلا رہا ہے، تب جتنے ملازمین بھی اس کے دسترخوان سے کھانا کھا رہے ہیں، سب کے سب کا جو ہے اس پہ فطرہ واجب ہو جائے گا، اس انسان پہ فطرہ دینا واجب ہو جائے گا۔ اور اسی طرح جیسے دسترخوان لگے ہوئے ہوتے ہیں، دسترخوان اگر پورا سال چلتے ہیں اور اللہ ترسی کی بنا پہ چلتے ہیں، جیسے جے ڈی سی چل رہا ہے یا جیسے لانی چل رہا ہے، باقی چیزیں چل رہی ہیں، ان کو چاہیے علماء سے جا کر رجوع کریں کہ ہمارے فطرے کا کیا حکم ہے۔ اگر اللہ ترسی کی بنا پہ یہ دسترخوان چل رہے ہیں، پورا سال چل رہے ہیں، کھانا کھلا رہے ہیں، غریبوں مسکینوں کو کھلا رہے ہیں، اور ماہ مبارک کے سیام میں بھی اسی سوچ کی بنا پہ کھلاتے ہیں، جیسے جے ڈی سی بھی کھلا رہا ہے، تو اللہ ترسی کی بنا پہ چونکہ یہ ہوتے ہیں، اس لیے ہوتے ہیں کہ چلیں یار ان کی تھوڑا ریلیف مل جائے گا، تھوڑی جو ہے نا ان کی وہ ہو جائے گی، تو ان کے اوپر واجب ہے اس کا فطرہ ادا کرنا، یعنی جتنے لوگوں کو بھی کھانا کھلا رہی ہے وہ کمپنی یا وہ دسترخوان یا وہ فاؤنڈیشن یا جو بھی ہے، جتنے لوگوں کو کھانا کھلا رہی ہے سب کے سب کا فطرہ دینا اس انسان پہ واجب ہو جائے گا جو اس کو چلا رہا ہوتا ہے، جیسے جے ڈی سی کو جو بھی چلا رہا ہے، جو بھی لوگ ہیں، جتنے لوگوں نے بھی پورا مہینہ یا چاہے چاند رات کو ہی کھانا کیوں نہیں کھایا، افطار کیوں نہیں کیا، صرف چاند رات کو ہی انسان نے اگر ان کے دسترخوانوں پہ بیٹھ کر کھانا کھایا ہے، تو اس کے مالک پہ واجب ہے ان سب کا فطرہ دینا جتنوں کو اس نے کھانا کھلایا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ایک اور چیز کی طرف، فطرہ جو ہے وہ انسان جس کو بھی دے گا وہ ایک مکمل فطرہ دے گا یا مکمل جنس دے گا، یعنی 3 کلو اگر جنس، اگر نہیں یقیناً 3 ہی کلو واجب ہے جنس، چاول کھائے جا رہے ہیں تو چاول دیے جائیں گے، سال بھر انسان دیکھے گا کہ زیادہ کیا کھایا، چاول کھائیں یا گندم، تو پاکستان میں اکثر و بیشتر علاقوں میں گندم کھائی جاتی ہے، اتنا اس میں جو ہے وہ غور و فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کیا کھاتے ہیں، کیا دیں کیا نہ دیں، گندم کھائی جاتی ہے تو گندم ہی دیں، پاکستان کے اکثر و بیشتر علاقوں میں گندم ہے۔ ہاں اگر اکثر و بیشتر بعض کوئی ایسے علاقے جن کو میں نہیں جانتا چاول زیادہ کھائے جا رہے ہیں، بنگلہ دیش ہو گیا، اس کے بعد چین ہو گیا، باقی جگہ جو کھایا جاتا ہے وہ دیں گے، یا جیسے ایران ہو گیا چاول زیادہ کھائے جاتے ہیں، تو ہم بھی ایران میں رہے تو چاول زیادہ کھاتے تو چاول کا ہی نکال کے دیتے تھے، کیونکہ پاکستان میں گندم زیادہ کھائی جاتی ہے، کم و بیش ہفتے میں 1 بار 2 بار چاول کھائے جاتے ہیں، تو انسان جو ہے وہ چاولوں گندم ہی کا دے گا، تو گندم 3 کلو دے گا، 3 کلو کے پیسے، یا 3 کلو کے پیسے دے گا، یا جنس دے گا یا پیسے دے گا، تو اب جس کو دے رہے ہیں گندم یا جنس یا پیسے، تو اس کو مکمل ایک انسان کا فطرے کے طور پہ دیں گے، ٹھیک ہے، مثلا ایسا نہیں کہہ سکتے اگر 300 روپیہ اس گندم کے پیسے بن رہے ہیں تو ایک 100 روپیہ 3 فقیروں کو دیا جائے یا 3 مستحقین کو دیا جائے، نہیں ایسا نہیں کر سکتے، بلکہ ایک ہی فطرہ مکمل دیں گے جس کو دیں گے، یا 3 کلو کمپلیٹ گندم دیں گے ایک فطرے کے طور پر کسی مستحق کو، یا 3 ہی 100 روپیہ کسی مستحق کو دیں گے، یعنی مکمل فطرہ دیا جائے گا۔ انسان کہے کہ ایک فطرے سے میں 3 بندوں کو بھگتا لوں، تو ایسا کرنے سے انسان کی خیرات تو ہو جائے گی، صدقت ہو جائے گا، لیکن فطرے کا وجوب جو ہے ساقط نہیں ہوگا، فطرہ ادا نہیں ہوگا اس انسان سے۔ اس کے بعد کوشش یہ کرنی چاہیے کہ عید کے چاند نظر آنے سے بھی پہلے انسان دے دے۔ ہم عموماً کیا کرتے ہیں، چاند دیکھتے ہی فطرہ نکالتے ہیں، نماز پڑھنے کے بعد فطرہ مستحق تک پہنچاتے ہیں، تو اس سے وہ مستحق جو ہے نا اپنے عید کی خوشیاں نہیں خرید سکتا۔ عید کی خوشیاں یہی ہوتی ہیں نا، جوتا خریدا جا سکے، کپڑے خریدے جا سکیں، کوئی راشن خریدا جا سکے، اچھا کھایا جا سکے، ہیں فقیر یا مستحق لوگ تو یہی سوچیں گے نا، تو عید کا یکم ماہ مبارک رمضان کو بھی دیا جا سکتا ہے، 10 ماہ مبارک رمضان کو بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن نیت یہ کرے گا کہ میں اس شخص کو قرض دے رہا ہوں، مثلا میرے گھر کے فیملی ممبر 4 ہیں، 1200 روپیہ 300 روپے کے حساب سے بن رہا ہے، تو میں 1200 روپیہ کسی کو قرض کی نیت سے دے دوں گا، کسی مستحق کو، کیونکہ پہلے دینا ہی بہتر ہے، کیونکہ ماہ مبارک رمضان میں انسان اپنی سحری اور افطاری کے لیے اس کو معاونت مل جاتی ہے، یا 10 ماہ مبارک رمضان کے بعد انسان دے رہا ہے تو اس کو اپنے کپڑے لباس ان چیزوں کے خریدنے میں معاونت مل جاتی ہے، تو بہتر یہ ہے پہلے دیا جائے، واجب نہیں ہے البتہ، لیکن بہتر یہی ہے، میری نیت اور علماء بھی یہی کہتے ہیں کہ چاند نظر آنے سے بھی پہلے صدقے کی نیت سے دے،
کہ میں صدقے کی نیت سے اس کو جو ہے 4 بندوں کے اپنے گھر کے فطرہ دے رہا ہوں 1200 روپیہ، اور یہ جو ہے اس کو معذرت کے ساتھ جو ہے قرض حسنہ کی نیت سے کہ میں اس کو قرض دے رہا ہوں۔ اور جیسے ہی وہ چاند دیکھے عید الفطر کا، اس چاند کو دیکھتے ہی یہ جو اس چاند کے طلوع ہونے سے پہلے قرض الحسنہ کی نیت سے دے چکا ہے کسی کو فطرہ، نیت کر لے گا کہ پروردگارہ میں نے جو اس کو دیا تھا قرض الحسنہ، اس کی میں اس کو معاف کرتا ہوں، اور جو ہے اس کی نیت کرتا ہوں فطرے کی طرف۔ تو اس انسان کو بتلانا ضروری نہیں ہے کہ بھائی میں نے جو آپ کو پیسے دیے تھے وہ میں اب نہیں لوں گا، وہ فطرہ ہو گیا، بس انسان اتنی نیت کر لے تو کافی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ چاند طلوع ہونے سے پہلے 20 ماہ مبارک رمضان کے بعد انسان بہتر دے دے، تاکہ مستحقین جو ہے اپنی چھوٹی چھوٹی ان پیسوں سے خوشیاں خرید سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔